नाराए गौसिया महफिल ज़िक्र व दुरूद जारी रहेगी। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद इन्ना शानिअका हुवल अबतर सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। बाबा की बुलंद दुरूद पाक पढ़िए। सलात व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। किसी शायर ने क्या खूब कहा, ऐसा तराशा पत्थरों को नगीना बना दिया, ऐसा तराशा पत्थरों को नगीना बना दिया, सेहरा को मुस्कुरा के मदीना बना दिया, और सारे जहां के फूलों की खुशबू निचोड़ कर रब ने मेरे हुजूर का पसीना बना दिया। और नबी का इश्क सीने में पाल रखा है, खुदा का शुक्र गुदड़ी में लाल रखा है। आज हमारे बरादरी मुकर्रम जनाब मोहतरम मोहम्मद कादरी साहिब ने अपने घर में ये महफिल मिलाद मुस्तफ़ा का इनेकाद करके दुनिया वालों को पैगाम क्या दिया है कि नबी का इश्क सीने में पाल रखा है, खुदा का शुक्र है कि गुदड़ी में लाल रखा है। आप सब ने इस महफिल में आके इस महफिल की रौनक को बढ़ा के ये पैगाम दिया है कि नबी का इश्क सीने में पाल रखा है, खुदा का शुक्र है कि गुदड़ी में लाल रखा है, और खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा है, मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा मुझको अच्छों में डाल रखा है। और ये करम है हुजूर का जिसने हर मुसीबत को टाल रखा है, और ए आका तेरे मंगते भूखे मर जाते, बस तेरे टुकड़ों ने पाल रखा है। ऐसे नहीं आवाज़ बुलंद कहिए सुभान अल्लाह। अगरचे हम थोड़े हैं, लेकिन एक बात याद रखें, मैं अक्सर कहा करता हूँ, उस बारगाह में तादाद नहीं देखी जाती, वहाँ इश्क देखा जाता है, वहाँ मयार देखा जाता है, वहाँ मोहब्बत देखी है। वहाँ 313 भी हों तो अल्लाह की बारगाह में कबूल होते हैं, वहाँ हक में डटे हुए 72 हों तब भी अल्लाह की बारगाह में कबूल है। तो वहाँ इखलास देखा जाता है, मोहब्बत देखी जाती है। तो अपनी मोहब्बतों का इजहार कीजिए, जरा आवाज़ बुलंद कीजिए सुभान अल्लाह। आज 28 अक्टूबर का दिन है, और इस्लाम कादरी साहिब अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं आज आप अहबाब के सामने गाज़ी नामूस रिसालत गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र खैर क्योंकि 31 अक्टूबर आपका योम शहादत है। पूरी दुनिया में अहले इस्लाम, हुजूर के गुलाम, अहले मोहब्बत 31 अक्टूबर का दिन योम इश्क़ रसूल के तौर पे मनाते हैं, क्योंकि यही वो दिन है जब आपने जामे शहादत नोश किया है। तो चंद लम्हों के लिए उनका जिक्र खैर हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुज़ूर दुआ है, रब्बे कायनात हम सबको जिंदगी की आखिरी सांसों तक इज्जत और नामूस रिसालत की पहरेदारी की तौफीक अता फरमाए। हज़रात गिरामी क़द्र, 4 दिसंबर 1929 के दिन, 4 सितंबर 1908 के दिन लाहौर की सरजमीन पे मियां ताले मोहम्मद के घर एक बच्चा पैदा हुआ, जिसके बारे में दाइयों ने ये दावा किया कि ये बच्चा बच नहीं सकता, क्योंकि ये बच्चा बहुत कमज़ोर है, इसकी सेहत बहुत कमज़ोर है, खून भी जिस्म में बहुत कम है, और हड्डियों के अंदर भी जान नहीं है, लिहाजा ये बच्चा बच नहीं सकता। लेकिन मेरी मिल्लत के गयूर मुसलमानों, उस बच्चे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी जिंदगी अता फरमाई है कि क़यामत की सुबह तक आने वाले उसकी जिंदगी पे रश्क करते रहे, क्योंकि ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि ये बच्चा गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद है। मेरे मोहतरम सामईन,
جب آپ کی عمر 4 سال 4 مہینے اور 4 دن ہوئی تو آپ کے گھر والوں نے آپ کو تقیہ سالمہ کی جامع مسجد میں بھیجا تاکہ آپ قرآن کی تعلیم حاصل کر سکیں. اب 3 سال تک وہاں جاتے رہے مگر قرآن پڑھنا تو ایک طرف ہے، صحیح طریقے سے قاعدہ بھی مکمل نہ کر سکے. تنگ آ کر گھر والوں نے وہاں سے اٹھایا اور بابو کالو کے مکتب میں داخل کروایا تاکہ آپ چند جماعتیں ہی پڑھ سکیں. لیکن میرے محترم و مکرم سامعین، آپ 6-7 سال وہاں جاتے رہے مگر ایک جماعت بھی نہ پڑھ سکے. آپ کا جب کاٹ نکلنے لگا تو آپ کے والدین نے آپ کو مصری نظام دین کی دکان پہ چوڑی پلے کا کام سیکھنے پہ لگا دیا. آپ کئی سال وہ کام بھی سیکھتے رہے مگر وہ کام بھی آپ کو نہ آیا کیونکہ آپ بہت کمزور بھی تھے، آپ بیمار بھی تھے، آپ ان پڑھ بھی تھے اور آپ کے پاس کوئی کسی قسم کا ہنر یا صلاحیت بھی نہیں تھی. میرے محترم و مکرم سامعین، آپ اتنے سادہ تھے کہ جس دکان پہ کام کرتے تھے دوسری دکان والوں کو آپ کا پتہ نہیں تھا. آپ اتنے سادہ تھے کہ آپ جس محلے میں رہتے تھے، جس گلی میں رہتے تھے، دوسری گلی والے بھی آپ کو نہیں جانتے تھے. غازی علم دین آپ اتنے سادہ تھے کہ آپ نہ قرآن کے حافظ تھے، نہ قاری تھے، نہ ہی ناظرہ قرآن پاک پڑھ سکتے تھے، نہ عالم تھے، نہ مفتی تھے، نہ ملا تھے، نہ مجاہد تھے. آپ کے پاس کوئی ہنر نہ تھا، کوئی صلاحیت نہ تھی، آپ کے پاس کوئی فن نہ تھا، آپ کے پاس کسی قسم کا کوئی وصف نہ تھا. میرے محترم و مکرم سامعین، یہی وجہ تھی کہ آپ کا کوئی دوست نہ تھا، آپ کا کوئی شناسہ نہ تھا، آپ کا کوئی جاننے والا نہ تھا، آپ کا کوئی ساتھی نہ تھا، آپ کا کوئی سنگی بیلی نہ تھا. آپ صبح اٹھتے، اپنے گھر سے نکلتے، مصری نظام دین کی دکان پہ جاتے اور شام کو واپس آ جاتے. صبح ہوتی، شام ہوتی، زندگی یوں ہی تمام ہوتی. پھر ایک دن آپ کو پتہ چلا، آپ کو معلوم ہوا، آپ کو علم ہوا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک استاد ہے جو لاہور میں رہتا ہے، جس نے حضور کی بے ادبی کرتے ہوئے، حضور کی کرتے ہوئے ایک کتاب شائع کی ہے. اس کا پرنٹنگ پریس ہے اور راج پال اس کا نام ہے. جب آپ کو یہ بات پتہ چلی تو آپ نے دل میں ایک فیصلہ کیا کہ 3 دن دکان پہ گئے، وہاں جو مزدوری ملی آپ نے اس مزدوری کو سنبھال لیا، اس کو جمع کر لیا. یہ 6 اکتوبر 1929 کا دن آیا. فجر کے وقت آپ اٹھے، غسل کیا، صاف ستھرا لباس پہنا، فجر کی نماز ادا کی، ماں کے قدموں کو چوما، باپ کے ہاتھوں کو بوسہ دیا، بہن بھائیوں کو ملے، ایک عزم اور ارادے کے ساتھ گھر سے نکلے اور سب سے پہلے داتا کی نگری میں داتا گنج بخش علی حجویری کے مزار پہ حاضری. سیرت نگاروں نے اس حاضری کا احوال بھی بیان کیا کہ غازی علم دین داتا گنج بخش علی حجویری کے مزار میں حاضر ہو کے ہاتھ اٹھا کے اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں، پروردگار، آج سے پہلے جس نے بھی کوئی بڑا کام کیا ہے اس کے پیچھے پوری لابی موجود ہوتی تھی، اس کے پیچھے ایجنسیاں موجود ہوتی تھی جو اس کی مدد کرتی تھی. پروردگار، میں بہت بڑا کام کرنے جا رہا ہوں پر میں بالکل اکیلا ہوں، تنے تنہا ہوں، میرا ساتھی کوئی نہیں. پروردگار تو میری مدد فرما. میرے محترم و مکرم سامعین، سیرت نگار لکھتے ہیں کہ غازی علم دین کی زبان سے یہ جملہ نکلنا تھا کہ وہاں مزار میں بیٹھا ہوا ایک ملنگ کھڑا ہوا، اس نے ایک پھولوں کا ہار آپ کے گلے میں ڈالا. غازی علم دین فرماتے ہیں یہ پھولوں کا ہار میرے گلے میں آنا گویا اس بات کی تصدیق تھا کہ داتا صاحب آپ کو یہ خوشخبری سنا رہے تھے، اے علم دین، قدم بڑھانا تیرا کام ہے، تجھے ہمت اور طاقت عطا کرنا یہ تیرے رب کا کام ہے. گویا داتا صاحب نے آپ کو خوشخبری سنائی. آپ وہاں سے نکلے، گونٹی بازار میں گئے. لاہور کا گونٹی بازار بڑا مشہور بازار ہے. وہاں آتما رام کی دکان پہ گئے، یہ چھریاں اور چاقو بیچا کرتا تھا. اس کی دکان پہ جا کے 3 دن کی جو مزدوری اکٹھی کی تھی، جمع کی تھی، اس سے ایک خنجر خریدا. اس خنجر کو غور سے دیکھا، اس خنجر کو چون کے اپنی آنکھوں سے لگایا. میرے محترم سامعین، بس اس خنجر کو چومنے کی دیر تھی کہ آسمان سے ایک نور کی تجلی آئی اور اس خنجر کے اندر بے بس ہو گئی. پھر میرے محترم و مکرم سامعین، لوگوں سے پوچھتا پوچھاتا چلتا غازی علم دین لاہور کی اس جگہ پہ پہنچا جہاں قطب الدین ایبک کا مزار تھا. قطب الدین ایبک کے مزار کے ساتھ ہی اس راجپال کا پرنٹنگ پریس تھا جس نے حضور کی شان میں بے ادبی کی تھی، گستاخی کی تھی. میرے محترم و مکرم سامعین، عصر کا وقت تھا جب غازی علم دین
उस राजपाल के प्रिंटिंग प्रेस में पहुंचा, प्रिंटिंग प्रेस के अंदर दाखिल हुआ। राजपाल अपने मुहाफिजों के गिर्द था, अपने मुहाफिजों के हिसार में था, कुर्सी पे बैठा हुआ था। ये गाजी इल्म दीन वहां पे पहुंचा और जिंदगी में पहली दफा आवाज बुलंद बोला। आज से पहले कभी ऊंची आवाज में बात नहीं की, लेकिन वहां पहुंच के जिंदगी में पहली दफा चिल्लाया। और मेरा ज़ौक़ और विजदान ये कहता है, आज इल्म दीन के बोल सुनकर फरिश्तों ने इबादतें छोड़ के सुभान अल्लाह गाजी इल्म दीन वहां पे पहुंचा और आवाज बुलंद कहा, ऐ राजपाल गुस्ताख, खबरदार हो जा, जिस नबी को तू गालियां देता है उस नबी का गुलाम तुझसे खबर लेने के लिए आ पहुंचा है, तेरी खबर गिरी के लिए आ पहुंचा है। और फिर आपने खंजर निकाला और खंजर के वार किए। सीरत निगार लिखते हैं कि आपके चेहरे पे इतना गज़ब था, आपके चेहरे पे ऐसा जलाल था कि किसी को करीब आने की जुर्रत नहीं हुई। और इल्म दीन का हाथ उस वक्त रुका है जब वो गुस्ताखे रसूल वास्ते जहन्नम हो गया है, वो वास्ते जहन्नम हो गया है, तब आपका हाथ रुका। मेरे मोहतरम मुकर्रम सामीन, इस्लाम की 1400 साल तारीख ये बता कि जिस भी गाजी ने किसी गुस्ताख का सर कलम किया है तो सर कलम करने के बाद वो वहां से भागा नहीं है, वहां से फरार नहीं हुआ, कहीं छुपा नहीं है, बल्कि इस बात को अपने लिए बारी से फख्र समझा है। इल्म वहां पे खड़े हो गए। मेरे मोहतरम मुकर्रम सामीन, वो इल्म दीन जिसे दूसरी गली वाला और दूसरे मोहल्ले वाला नहीं जानता था, जिसे दूसरी दुकान वाला नहीं जानता था, असर के वक्त उसने गुस्ताखे रसूल का सर कलम किया है। दुनिया ये बताती है कि मगरिब की आजान से पहले पहले उस इल्म दीन का नाम हिंदुस्तान के गोशे गोशे पे गूंजने लगा। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, हाफिज मोहम्मद नौमान अब्दुल्ला जिंदाबाद। वो इल्म दीन जो मिस्री निजाम दीन की दुकान पे ठक ठक किया करता था, अब हिंदुस्तान के मुसलमानों के दिलों में ठक ठक करने लगा। फिर मोहतरम सामीन, उसे गिरफ्तार किया गया, उस पर मुकदमा चला। और ये बात बड़ी काबिल तवज्जो है, ये बात बड़ी काबिल फिक्र है कि सबसे पहले कौन सी हस्ती थी जिसने इल्म दीन के हक में बयान दिया है, वो कोई और नहीं बल्कि मुफक्किर पाकिस्तान, शायर मशरिक, हकीमुल उम्मत, अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल। आपको लोगों ने मशवरा दिया कि आप वकील ना करें, आप उनके मैदान में आ गए इनकी हमायत में, इनके हक में लोगों ने मशवरा किया कि वकील ना करें, लेकिन अल्लामा इकबाल ने कहा कि वकील होगा और आला से आला वकील होगा और इल्म दीन डिफेंस कमेटी भी बनेगी, ताकि क़यामत की सुबह तक लोगों को ये पता चले कि जो हुजूर की इज्जत और नामूस की पहरेदारी करता है वो लावारिस नहीं होगा, बल्कि शर्क से गर्ब तक हर मुसलमान, हर कलमा गो उसके साथ होता है, उसका हमायती होता है, उसके हक में होता है। तो मेरे मोहतरम मुकर्रम सामीन, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फिर वकील का इंतजाम किया। और ये बात सुन के आप सुभान अल्लाह कहने पे मजबूर हो जाएंगे, कोई और वकील नहीं था जिसने मुकदमा लड़ा, उस वकील का नाम बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब था, जिसने इल्म दीन का मुकदमा लड़ा है। और मेरे मोहतरम मुकर्रम सामीन, फिर मुकदमा चला, क्योंकि आपने एतराफ़ कर लिया था, एतराफ़ हकीकत किया था, आपने इकबाल कर लिया था, इस बात का आपने खुद इजहार किया था कि हाँ मैं नहीं किया। हालांकि आपको मशवरा दिया गया कि आप इनकार कर दें, सेहते जुर्म से इनकार कर दें, आप कह दें जज के सामने कि मैंने नहीं किया, तो आपको बचा लिया जाएगा, आपकी जान बख्शी हो जाएगी, जान छूट जाएगी, आपको छोड़ दिया जाएगा। मगर इल्म दीन बड़ा प्यारा कमाल का जुमला कहते थे, आप फरमाते थे कि सारी जिंदगी इनकी चजदा काम कीते हैं तो उधर तो भी इनकार कर दो, सारी जिंदगी एक ही काम किया है मैं उससे भी इनकार कर दूं। आप अलल ऐलान कहते थे कि हाँ मैंने ही जजों के सामने ये जुमला कहा है कि हाँ मैंने ही उसको कत्ल किया है, उसे वास्ते जहन्नम किया है। तो मेरे मोहतरम मुकर्रम सामीन, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और कायदे आज़म मोहम्मद अली जना उनके साथ थे। और फिर मेरे मोहतरम सामीन, जब उनको फांसी का हुक्म हुआ, 31 अक्टूबर 1929 का दिन था जब आपको फांसी दी गई। तो फांसी से पहले जिस तरह ये रिवाज है, तरीक़ाकार है कि फैमिली से मिलाया जाता है, तो गाजी इल्म दीन को भी उनकी फैमिली से मिलाया गया। लेकिन गाजी इल्म दीन ने एक वसीयत लिखी, और वो वसीयत क्या लिखी, आपने फरमाया कि मुझे जो भी मिलने के लिए आए वो रोता हुआ ना आए बल्कि मुस्कुराता हुआ आए, मुझसे जो भी मिलने के लिए आए मुस्कुराता हुआ मिले। बाप आया मुस्कुरा के मिला, भाई आया मुस्कुरा
کے ملا, بہن آئی مسکرا کے ملی, لیکن آپ جانتے ہیں ماں تو آخر ماں ہوتی ہے. ماں سے کب برداشت ہوتا ہے؟ ماں کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے تو علم دین انہیں, غازی علم دین انہیں اپنے سینے سے لگا کے کہتے ہیں اماں جان آج رونے کا وقت نہیں ہے, بلکہ اللہ کے حضور سجدہ شکر ادا کرنے کا وقت ہے, اللہ کے حضور شکرانہ ادا کرنے کا وقت ہے. ماں کہنے لگی کیوں, وجہ کیا ہے؟ تو علم دین کہنے لگی اماں جان کہ آپ اس بات پہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتی کہ کل قیامت کا دن ہوگا جہاں سیدہ فاطمہ الزہرا یہ فخر کر رہی ہوں گی کہ میں نے اسلام کی خاطر اپنا حسن و حسین پیش کیا ہے. کل قیامت کا دن ہوگا جہاں سیدہ زینب فخر کر رہی ہوں گی کہ میں نے اونو محمد قربان کیے ہیں, وہیں پہ آپ بھی فخر کر رہی ہوں گی کہ میں نے علم دین کو قربان کیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, غازی علم الدین شہید زندہ باد.